या लिवाउल हम्द मुहम्मद रसूलुल्लाह तलाश कीवी या बंद शफाअत चंदा मदनी जानान तलाश कीवी या बंद जन्नत दरवाज़ी मदनी जानान साथ खुदावी या बंद रब कायनात कहर जलाल रब कायनात जल वाला रुसो हसबा मदनी जानान शफकत और रहमत बांधे अब जिगर ने मड़कीगी या रब कायनात जल वाला शफकत और मेहरबानी बाद मदनी जानान छोड़ बच्चा देखिए अगर मदनी जानान अच्छा जिक्र रब कायनात जल वाला हजर बांधे शजर बांधे फरिश्तों पखला नबातात और तबादात पखला रब कायनात जानदार और बेजान पखला हैवानात पखला बांधे रब कायनात मदनी जानान जिक्र जारी करे रे अल्लाह से जिक्र वाले जारी का रब कायनात जल वाला बाद कुरान नाजिल का और दिल क़यामत दर सहारा पूरी मदनी जानान व रफअना लक जिक्र जरब पर दो फरमाए ए महबूबा सादा जिक्र मुंह को चटकड़े रे सादा जिक्र मुंह को चटकड़े रे यो उस महफिल में ता महफिल रवान में लग साद बाद लग साद बाद जिक्र महफिल इख्तिताम तो रसीगी या दा महफिल उशलो या दा महफिल उशलो मदनी जानान अल्लाह फरमाए ए मदनी जानाना सादा जिक्र मुंह को चटकड़े रे दा जिक्र मुंह को चटकड़े सुब्र मुंह चटकड़े रे रब कायनात जल वाला और उम्र मुंह चटकड़े रे जेजा जुबिन तो जुजुर तमाइया ये महबूब मदनी जानाना कायनात इस्ताद जिक्र तुमरा बुलंद है इस्ताद जिक्र तुमरा अहम है इस्ताद जिक्र तुमरा जरूरी है इस्ताद मकाम तुमरा बुलंद है इस्ताद असमत तुमरा कबीर है इस्ताद सीरत तुमरा पाक है इस्ताद किरदार तुमरा चमकदार है इस्ताद गुफ्तार तुमरा बारोनक है इस्ताद चेहरे पर जहां तुमरा नूर में टकदा इस्ताद जुल्फी फल्ले तुमरा इश्क और मोहब्बत ताउन की मौजूद थी इस्ताद सीने अलम नशरह तुमरा शफकत और मोहब्बत नदा कदा इस्ताद मजा अल बसर तुमरा लरी रोए नजर लगी जब फर्श बांधी अर्श बांधी नजर लगी अर्श तजी फर्श बांधी नजर लगी ए महबूब मदनी जानाना इस्ताद वामा यंतिकु अनिल हुआ इन हुआ इल्ला फहलु युहा अरब कभी नुतक दे इस्ताद अपने फुति अल्फाज रब्बी कायनात कल शरीयत जोड़े कल कुरान जोड़े रब्बी कायनात चल वाला कल इस्लाम उसूल जोड़े मदनी जानान कमी अल्लाह रब्बुल इज्जत चल वाला कम अंदाज बाल मदनी जानान जिक्र न कई ये महबूबा अवलने खबर खुदा दा चरत चरत के समा खुदाईदा चरत चरत समा रुबूबियत ते समा उलूहियत ते समा शहंशाहियत ते समा खुदाईदा समा रसाबियत ते चरत चरत समा तौहीद ते समा वहदानियत ते समा उलूहियत ते सब नियाज साथ देना ए महबूबा चरत चरत समा खुदा पाक समा रब जुल जलाल समा शहंशाह अल-अज़ल आगल इज़्ज़ा चरत की समा जिक्र की दलाल की आसमान में दरबार से की शर्क की खर की शिमाल की जुनूब की तौरात की सबूत की इंजील की आदम से अल्लाह पर लगाते नूह अलैहिस्सलाम पर इश्तियाकी दाऊद अल्लाह याकूब अलैहिस्सलाम को बादशाह की सुलेमान अलैहिस्सलाम को मैदान से खबर करोगे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को सब्र की चलते की महबूब हमा खुदाई आती है अल्तबा रिसालत हुई आती सुभान अल्लाह अल्तबा रिसालत हुई आती तुम अजीम पैगंबर ने जब भी कहना चल वाला जिक्र दजान सर उतरलो जिक्र दजान सरा लाजिम और मंजूर गरजलो जब तक अल्लाह जिक्र हुई और रसूलुल्लाह जिक्र हुई आग में फल इंसानों को सीखे फरिश्तों को सीखे पैगंबरों को सीखे आग में फल रब की कहना तो कबूल करे ऐसा ईमान रब का कबूल नहीं चुका ईमान के सिर्फ अल्लाह में मोहम्मद रसूलुल्लाह नबी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह रब सुब्रजान सलाम करो रब सुब्रजान को नजदीक को रब सुब्रजान को करीब को रब सिंगल से करो गुजार सा रब सिंगल तकवीत और तवक्कुल रब को सुब्र नहीं बड़े तवक्कुल रब कायनात सुना कमाल वका महबूबा ए महबूबा बड़ी कायनात की जान जिक्र मुहताज नहीं तदा कायनात की जान मुहताज नहीं महबूबा ज़मान मुहताज है अमादर में पूरा कमाल दरकार
مني او چې سلطان مني چې کما مني بیا د امام نه مني که سلطان مني نو امام نه مني او چې څوک په کائنات جل ولا نه مني محبوب فقط په چې بیا امام نه مهاجر نه مني دا د محبوب نه فرمای پیغمبر فرمایي چې بندګانو کدا سوچ خدای نه باندې موتا منم نه نه رب کائنات اول منی هغه خالق به منی هغه پروردگار منی هغه رازق منی هغه خالق منی هغه خالق کائنات به منی اولوہیت والا ذات به منی لم یلد ذات به منی لم یولد ذات به منی لا والد له به منی لا ولد به منی لم مثل به منی بے مثال به منی هغه خالق منی پور ذات به منی ولکه پور ذات شتا نه هغه مشابه شتا نه تاسو رسیدون کې ذات شتا نه چا محتاج دی رب کائنات خالق بمانی بیا د خالق نه بعد د مخلوق کی محمد مصطفی منی څنګه مخلوق بمانی ټول کائنات خلق دي آدم نه تر عیسی پورې قطع جبرائیل او میکائیل او اسرائیل او سرافیل قطع جنتونه قطع کائنات قطع ولو چرنګ او قطع سره د رب کائنات د اصل او مثال او وسیله ذات دی خالق ذات دی په مخلوق کې ټول اعمال قلب دكتور اجمال دكتور احسن دكتور اعلم دكتور اشجع دكتور هذا الشخص ذات كيوسات بكائنات الاعلام وجود اغزاد محمد رسول الله هذا الذات الذي يقول ذات محمد مصطفى